बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सभी ठीक ठाक खुशबाश होंगे, ज़िंदगी के मज़े लूट रहे होंगे और अल्लाह का बहुत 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 सारा शुक्र अदा कर रहे होंगे। जनाब, तो आजकल मेरे जहन में कुछ अजीब से ही ख़यालात आ रहे हैं। जैसे कि आजकल मुझे पता चल रहा है यार कि हम मिडिल क्लास लोग बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हैं। बर्गर फैमिलीज़ और लोअर क्लास फैमिलीज़ जो होते हैं ना, वो बहुत ही सिंपल होते हैं। हम जैसे वो कॉम्प्लिकेटेड नहीं होते हैं। हम लोग असल में मसला ये है कि हम अपनी ज़िंदगी को और ज़्यादा जो है ना वो कॉम्प्लिकेटेड बना रहे होते हैं। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल, पिछले दिनों मैं सोच रही थी कि हमारे फ्रिज में कुछ बासी खाना रखा हुआ था, तो मैं सोच रही थी कि इसको फेंक दूँ। फिर मैंने वापस से रख दिया क्योंकि मेरा दिल नहीं चाह रहा था। मुझे लग रहा था कि यार ऐसे कैसे मैं खाना वेस्ट कर सकती हूँ। हालांकि मैं तो मुर्गियों के आगे खाना डालती हूँ, लेकिन फिर भी उसे वेस्ट करना ही तो शायद बोलते हैं। तो मैंने उसे वापस फ्रिज में रख दिया इस आस में कि इसमें जल्द से जल्द फफूंद लग जाए, मेरा मतलब है कि पशमनशी। तो फिर मैं इसको जो है ना फेंकूँगी, फिर इसको मैं जो है ना ज़ाया कर दूँगी। तो यार ये कितनी अजीब सी बात है। हम लोग बासी खाना इसलिए नहीं वेस्ट करते क्योंकि हमें लगता है कि ये खाने को ज़िया है, ये खाने का ज़ियान है, नहीं इसमें फफूंद लग जाएगी ना, तो फिर हमारे दिल को थोड़ी सी तसल्ली मिलती कि ना अब जो है ना अब ये इसमें गुनाह नहीं मिलेगा हमें। तो क्या आप भी इस तरह करते हैं? अगर आप मेरे किसी भी पॉइंट से अगर रिलेट करते हैं, अगर आप वैसा करते हैं तो प्लीज़ काइंडली मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छा जी, इसके अलावा मैंने एक और बात नोट की है, और वो ये, जो अमीर होते हैं ना उनके बच्चे जो है ना वो अकेले सो जाते हैं, ठीक है। हमारे मिडिल क्लास बच्चों को ही डर लगता है, हमारे मिडिल क्लास बच्चों को ही जो है ना असेब से, जिन से, पेरियानों से, भूत से, इन चीज़ों से डर लगता है। इवन कि हमारे बच्चे जो है ना वो वॉशरूम, जो हमारे कमरों में ही एक वॉशरूम होता है ना, तो उस वॉशरूम में जाते हुए भी उन्हें डर लगता है। वो दरवाज़ा पकड़ के खड़े होते हैं कि नहीं हमें वॉशरूम जाना है, तकलीफ़ ख़ुद को दे रहे होते हैं लेकिन अकेले नहीं जाते, कि कहते हैं कि आगे हमारे वॉशरूम के दरवाजे के सामने बस खड़े हो जाएं और ये हैंडल जो है ना ये पकड़ के रखें। अजीब बात है यार। तो हमारे ये मिडिल क्लास फैमिलीज़ के बच्चे क्यों इतने डरपोक होते हैं? अमीरों के बच्चे क्यों इतना वो करेजस होते हैं कि अकेले सो पाते हैं? हमारे बच्चे जो है ना, मेरे तीन बच्चे एक रूम में सो रहे होते हैं, लेकिन 2 बच्चों को अगर नींद आ जाए तो वो तीसरे का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि जब ये तीसरा बच्चा भी, बहन भाई जो है ना, वो भी, उसको नींद आ जाएगी, वो रूम में आ जाएगा तभी हम सोने जाएंगे, वरना तो जो है ना हम 2 बच्चे जो है ना हम अकेले नहीं सोएंगे। मुझे बहुत हैरानी होती है और आजकल ये चीज़ें मेरे जहन में आ रही हैं। अच्छा जी, इसके अलावा एक और जो है ना ख़याल मुझे तंग कर रहा है, और वो ये कि जब हम मिडिल क्लास फैमिलीज़, हमें जब कोई इकोनॉमिकल क्राइसिस हमें पेश आते हैं ना, हमारे पास जब पैसे नहीं होते और हमें बहुत सी एक बड़ी रकम चाहिए होती है ना किसी काम में लगाने के लिए, तो हम लोग कभी बैंक से लोन नहीं लेते। हम क्या करते हैं, हम कमेटी डालते हैं। कमेटी में जो है ना उसमें फिर सालों साल जो है ना हम पिस रहे होते हैं, लेकिन हमने बैंक से लोन नहीं लेना भैया, हमने जो है ना कमेटी डालनी है। तो आप में से किस किस ने कमेटी डाली हुई भैया, ये तो बताएं। चले कमेंट सेक्शन में लाजमी तौर पे बताइएगा कि किस किस ने कमेटी डाली हुई है। अच्छा जी, इसके अलावा एक दूसरा ख्याल भी मेरे जहन में बार बार आता है, और वो ये कि हम मिडिल क्लास फैमिलीज़ अच्छे कपड़े कभी इंजॉय कर ही नहीं पाते, और वो इसलिए कि हम अपने अच्छे कपड़ों को, अपने अच्छे वाले जूतों को, अच्छे स्वेटर को, अच्छे चादर को, अच्छी चीज़ों को जो है ना हमने इसलिए रखा हुआ होता है, अलमारियों की ज़ीनत बनाया हुआ होता है, क्योंकि हमें ये फ़िक्र होती है कि ये गम खादे लबजुन ब्याबे अचो। इसका मतलब है कि जब हमें कहीं आना जाना हो, जब किसी गेस्ट ने आना हो, तभी हम जो है ना अच्छे कपड़े पहनेंगे, तभी हम जो है ना अच्छे चादर अपने बिस्तर पे बिछाएंगे, तभी हम जो है ना अच्छा क्रॉकरी वाला सेट निकालेंगे जब किसी गेस्ट ने आना हो। तो इस इंतज़ार में जो है ना हमारी पूरी ज़िंदगी निकल जाती है। कपड़े अलमारियों की ज़ीनत बने रहते हैं तब तक, जब तक जो है ना इसको चूहे ना कुतर लें। वेल, इसकी नौबत तो नहीं आती, फिर भी जो है ना कपड़े तो एक साल से दूसरे साल तक पहुंचती नहीं, लेकिन फिर भी हम जब नए कपड़े बनाते हैं ना तो हम तभी बहुत ज़्यादा शदीद इंतज़ार करते हैं कि जब हमें कहीं बाहर जाना होगा या जब किसी ने आना होगा तभी हम उनको पहनेंगे। अगर आप इस बात से रिलेट करते हैं और अगर आप ये इस बात से एग्री करते हैं तो लाजमी तौर पे मुझे बताइएगा। अच्छा जी, इसके अलावा एक दूसरी बात ये कि जब हम मिडिल क्लास फैमिलीज़ जब बीमार होते हैं तो हम सबसे पहले रुख
کیا کرتے ہیں یوٹیوب کا، یوٹیوب پہ جا کے ہم دیسی ٹوٹکے چیک کرتے ہیں کہ اچھا اگر گھٹنوں میں درد ہے تو جلدی جلدی سے ہم کیا ایسا ٹوٹکا استعمال کریں. وہ کبھی بول رہے ہوتے ہیں کہ ٹوتھ پیسٹ لگانے سے آپ کا گھٹنا ٹھیک ہو جائے گا، یا اگر گردے میں درد ہے کڈنیز میں تو وہ بولیں گے کالا چنا کھا لیں تو کڈنی کا جو ہے نا وہ درد سارا ختم ہو جائے گا. تو ہم کالے چنوں کو زور دے دیتے ہیں، وہی کھا رہے ہیں، کھانا شروع کر دیتے ہیں. اگر یا ہمارے بال جھڑ رہے ہیں تو یوٹیوب پہ ہم دیکھتے ہیں کہ شہد لگا لیں سر پہ، تو شہد ہی لگا دیں گے یار. مطلب کہ عجیب عجیب قسم کے ہم ٹوٹکے سب سے پہلے استعمال کر رہے ہوتے ہیں. اور جب معاملہ بہت زیادہ گھمبیر ہو جاتا ہے، جب ہمارے مسئلے مسائل، ہمارے ہیلتھ ایشوز ایون اتنے تک پہنچ جاتے ہیں کہ ہم اپنے روزمرہ کام تک بھی نہیں کر سکتے ہوں، تبھی ہم ڈاکٹروں کا رخ کرتے ہیں. اور ڈاکٹرز جو ہے نا ہمیں پھر بہت سارے میڈیسنس کا ایک بھنڈار ہمیں ہاتھ میں تھما دیتے ہیں اور ہم پھر اپنے گھر کا رخ کرتے ہیں. تو جناب یہ حالات ہیں ہمارے مڈل کلاس فیملیز کے. اچھا جی، یہاں پہ جو ہے نا یہ مڈل کلاس فیملیز کے جو فن فیکٹس ہیں نا وہ ختم نہیں ہوتے، بلکہ ایک اور فن فیکٹ میں آپ کو بتاتی ہوں، اور وہ یہ کہ ہم مڈل کلاس فیملیز یار بڑے توہم پرست ہوتے ہیں. اور ہمارا عقیدہ ان چیزوں پہ اتنا زیادہ ہے کہ یار لائک بتا نہیں سکتی میں آپ کو. لائک فار ایگزامپل لے لیں کہ اب مجھے نہیں پتا کہ دوسرے کلچر میں بھی کیا ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن ہم پٹھانوں میں تو یار یہ چیز بڑی مانی جاتی ہے کہ جب بھی ہمارا اگر جوتا الٹا پڑا ہو تو ہم فوراً سے جا کے جو ہے نا جوتے کو سیدھا کر دیتے ہیں، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ اس سے ہمیں بڑا گناہ ملتا ہے. اللہ، ہم چاہے غیبت کرتے ہوں، چاہے چغلیاں کرتے ہوں، چاہے جھوٹ بولتے ہوں، چاہے ایون کچھ بھی کرتے ہوں، وہ ہمیں اتنا بڑا گناہ نہیں لگتا. لیکن اگر جوتا الٹا پڑا ہو، اگر کوئی اس کے پاس سے گزر گیا، اگر اس نے جوتا سیدھا نہ کیا تو اسے لائک ہم بڑا گنہگار مانتے ہیں. یار یہ بڑی عجیب بات ہے. اس کے اگر کوئی بیمار پڑ جائے یا اگر کوئی آپ کے گھر میں آ کے چلا جائے، اور اگر آپ کے گھر میں کوئی گلاس ٹوٹ جائے، پلیٹ ٹوٹ جائے، بجلی کا کوئی بلب وہ خراب ہو جائے، یا کوئی دوسرا کوئی الیکٹرانک خراب ہو جائے، تو ہم فوراً سے ہی مان لیتے ہیں کہ یار فلاں کی نظر لگ گئی، اس کی تو نظر ہی خراب ہے یار، بس یہ ایسا ہے. اور ایون میں نے تو بہت سارے گھروں میں دیکھا ہے کہ جب کوئی آتا ہے اور چلا جاتا ہے تو ان کے جو قدم جس گیٹ سے وہ گئے ہوئے ہوتے ہیں نا، تو وہاں پہ جا کے چھری سے کراس لگا دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس نے اپنے ساتھ بری نظر لائے ہو نا تو وہ ختم ہو جائے. یار عجیب بات ہے نا، ہم مڈل کلاس فیملیز خود ہی اپنی زندگیوں کو بہت ہی زیادہ کمپلیکیٹڈ بنا دیتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور سنیں بات، اگر فار ایگزامپل ہم اگر اپنی آنکھ کو ٹچ کرتے ہیں تو آنکھ کو ٹچ کرنے کے بعد ہم اس سے انگلی کو جو ہے نا فوراً سے اس کو چوم کے اپنے ماتھے سے لگا دیتے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا نا تو کیا ہو جائے گا کہ ہماری آنکھوں کو بہت ہی خطرناک سی بیماری لگ جائے گی. یار عجیب بات ہے نا. اب مجھے نہیں پتا کہ کیا اور لوگ ایسا کرتے یا نہیں کرتے، لیکن ہم پٹھان ڈیفینیٹلی یہ سب کرتے ہیں. اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور بات میں آپ کو بتاتی چلوں. یار یہ بات سوچ کے مجھے بڑی ہنسی آتی ہے، کیونکہ یہ کام تو میں بہت ہی زیادہ کرتی ہوں. اور وہ یہ کہ ہم مڈل کلاس فیملیز بہت سارے ڈفرینٹ پروڈکٹس کو کھولنے کے بعد اس کے ڈبے جو ہیں نا وہ ہم پھینکتے نہیں ہیں یار، وہ بھی ہم سنبھال کے رکھتے ہیں، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ وقت بدلے ہم راشی. اس کا مطلب کہ یہ بھی کبھی کوئی کسی چیز کے کام میں آ جائے گا. لائک اگر ہم نے کسی کو گفٹ دینا ہو تو ہم اس میں گفٹ کو رکھ کے جو ہے نا ہم ریپ کر دیں گے. اور پتہ ہے اس چکر میں ہم لائک گھروں میں اتنے سارے جوتوں کے ڈبے، پرفیومز کے ڈبے اور مختلف قسم کے ڈبے جو ہیں نا اتنے زیادہ ہمارے پاس اس کا بہت زیادہ کلٹر بن جاتا ہے. اور پھر اس کی ڈی کلٹرنگ اتنی زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ پھر سمجھ ہی نہیں آتا کہ کون سی چیز کام کی ہے، کون سی چیز بیکار ہے. اس چکر میں ہمارے گھروں میں جو ہے نا اتنا زیادہ کباڑ جمع ہو جاتا ہے سیریسلی. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ ایک فن فیکٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. اصل میں یہ لمحہ فکریہ ہے ہم مڈل کلاس فیملیز کے لیے، اور وہ یہ کہ چاہے ہم بھوک سے مر بھی رہے ہوں لیکن ہم لوگ محنت مزدوری کرتے ہوئے نا اس میں بڑی شرم محسوس کرتے ہیں، بڑا آر محسوس کرتے ہیں فزیکل جو مزدوری ہوتی ہے نا وہ کرتے ہوئے. اپر کلاس فیملیز جو ہے نا وہ محنت مزدوری کرتے ہوئے نا اس کو فزیکل ایکسرسائز مان کے وہ ہیپیلی کر دیتے ہیں. غریب طبقہ تو کر ہی لیتا ہے، لیکن ہم مڈل کلاس فیملیز کو ہی اس میں شرم آتی ہے. اور یار یہ بڑی غلط بات ہے. محنت میں شرم کیسی؟ محنت کرنے والا تو اللہ کا دوست ہوتا ہے. تو جناب یہ ساری جھنجھٹیں جو ہے نا ہم مڈل کلاس فیملیز کی ہی ہیں. ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو گئی ہے تو یہاں پہ دیجیے مجھے اجازت. دعا میں یاد رکھیے، پھر ملتے ہیں کسی دوسرے اچھے سے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.